बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। याद रखिएगा, इस बार जो जंग सामने आ रही है वो कोई आम या रिवायती जंग नहीं है, बल्कि ये एक रिजीम चेंज की जंग है। ऐसी जंग जिसकी मिसाल हमने इससे पहले नहीं देखी। अब जरा पूरा सिनेरियो समझ लीजिए कि आगे क्या होने वाला है। इस वक्त यमन ने अपनी तमाम फोर्सेस को फुल हाई अलर्ट पर कर दिया है। यमन के हूसी अब बाकायदा तौर पर इसराइली और अमरीकी जहाज़ों को निशाना बनाने के लिए तैयार खड़े हैं। ये निशाना कब और कैसे बनाया जाएगा? जैसे ही ईरान की जंग शुरू होगी और उसकी शिद्दत में इजाफा होगा, खास तौर पर उस ऐलान के बाद जो ट्रंप की जानिब से सामने आया है, जिसमें साफ अल्फाज में ये पैगाम दिया गया कि तुम तख्ता उलट दो, मैं आ रहा हूं। ऐसी सूरत हाल में यमन रेड सी में अपने ऑपरेशंस का आगाज कर देगा। यहाँ एक पहलू ये भी है कि सोमाली लैंड की वजह से पहले ही इसराइल पर दबाव मौजूद था। अब इसके नतीजे में इसराइली और अमरीकी बहरी जहाज़ों पर बराह रास्त हमले शुरू किए जाएंगे। इसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि अमरीका को इस रीजन में एंगेज रखना इंतहाई ज़रूरी है। इसीलिए यमन इस बार मुकम्मल तैयारी के साथ हमले की तरफ जा रहा है। एक तरफ ये हमले शुरू होंगे और दूसरी तरफ यमन के पास मौजूद मिसाइलों में अब एडवांस लेवल के मिसाइल ईरान की जानिब से फराहम कर दिए गए हैं, क्योंकि इस वक्त ईरान को जिस खतरे का सामना है वो इससे पहले कभी नहीं था। अब मामला सिर्फ दबाव का नहीं, बल्कि ईरान के वजूद पर सवालिया निशान लग चुका है। अमरीका और इसराइल ऐसी तैयारियों में मसरूफ हैं कि अब ईरान के लिए अकेले लड़ना आसान नहीं रहा। इसीलिए ईरान ने फैसला किया है कि यमन को बाकायदा तौर पर साथ शामिल किया जाए। नतीजा ये होगा कि इस बार हमले ना सिर्फ ज्यादा होंगे बल्कि बड़े पैमाने पर होंगे, और अमरीका के साथ यमन का जो भी साबिका मुआहिदा था वो अब टूटने जा रहा है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहली और सबसे बड़ी मुश्किल जो सामने आ रही है वो अमरीका के लिए है, और बहुत ज्यादा है। ईरान के हवाले से जो ताज़ा इंटेलिजेंस रिपोर्ट नेतन्याहू और ट्रंप को दी गई है, उसमें वाज़ेह किया गया है कि अगर तुम ये समझ रहे हो कि लेट्स से हमला करके, साइबर अटैक के जरिए या बराह रास्त मिसाइल फायर करके ईरान को मफलूज कर दिया जाएगा, तो ये एक गलत अंदाजा होगा। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि इसराइल ने पहले बंदर अब्बास के इलाके में कुछ सिस्टम्स को आर्जी तौर पर डिसेबल किया था, और अगर चाहा जाए तो ट्रेन्स, गैस स्टेशंस और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर को भी निशाना बनाया जा सकता है। लेकिन अगर ये समझ लिया गया है कि आयतुल्लाह की हुकूमत गिरा देने के बाद सब कुछ हमारे लिए आसान हो जाएगा, तो इसके नताइज अमरीका और इसराइल के लिए कहीं ज्यादा तबाहकुन साबित हो सकते हैं। क्योंकि जो मिसाइल प्रोग्राम है और जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो कहीं जाने वाला नहीं, बल्कि ये खदशा भी मौजूद है कि अगर मौजूदा लीडरशिप को ख़त्म किया गया तो उसके बाद जो क़यादत सामने आएगी वो ज़्यादा सख्त, ज़्यादा खतरनाक और ज़्यादा तबाहकुन हो सकती है। ये सोच के हम फौरन रज़ा पहलवी जैसे किसी किरदार को ले आएंगे, वो आ जाएगा, इसराइल के साथ दोस्ताना पॉलिसी अपनाएगा और शाह के दौर की तमाम चीज़ें बहाल हो जाएंगी, ये सब एक गलत फहमी है। इंटेलिजेंस रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की आबादी तकरीबन 9 करोड़ है, और इन 9 करोड़ में से 90 से 95% लोग ये वाज़ेह मौक़िफ़ रखते हैं कि चाहे आयतुल्लाह से इख्तलाफ हो या ना हो, वो हुकूमत में रहे या ना रहे, लेकिन हम इसराइल के साथ कभी नहीं खड़े होंगे। ईरानी आवाम के अंदर इसराइल के खिलाफ शदीद नफरत मौजूद है, और इस नफरत की वजह यह है कि वो ये समझते हैं कि इसराइल जहां जाता है तबाही लेकर आता है। वो ईरान को पसंद नहीं करता और उसका अगला हदफ ईरान ही है। ये वो हकीकत है जिसे नजरअंदाज करना अमेरिका और इसराइल दोनों के लिए बहुत महंगा साबित हो सकता है। असल हकीकत यह है कि लोग महंगाई से तंग आ चुके हैं। लोगों की परेशानी की बुनियादी वजह माशी दबाव है। खास तौर पर खवातीन ये महसूस करती हैं कि हिजाब जबरदस्ती मुसल्लत किया जाता है। इसी तरह अवाम ये देख रहे हैं कि करेंसी मुसलसल डिवैल्यू हो रही है, ताजिर सड़कों पर निकल आए हैं और आम आदमी रोजमर्रा के मसाइल में पिस चुका है। लोग इन बातों पर परेशान हैं। ये परेशानी इस वजह से नहीं है कि ईरान को इसराइल के साथ ताल्लुकात बेहतर करने चाहिए। इसीलिए खदशा ये है कि जो भी अगला लीडर आएगा वो मुमकिन है आयतुल्लाह की निस्बत ज्यादा सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करे, बल्कि ये इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है कि वो पहले ही अंदर से तैयार बैठे हों और आते ही इसराइल के खिलाफ बड़े और फैसला कुन इक़दामात कर डालें। अब जरा इसकी एक मिसाल देख लीजिए। ईरान के मौजूदा सदर इस वक्त जंग नहीं चाहते। वो नहीं चाहते कि हमला हो या खित्ता एक बड़ी जंग की तरफ जाए। लेकिन जरा ये तसव्वुर कीजिए कि इस सदर के बाद कोई ऐसा शख्स इख्तिदार में आ जाए जो पहले से इसराइल और अमेरिका पर हमले के लिए ज़हनी तौर पर तैयार हो, तो फिर सूरत हाल कहां जाकर खड़ी होगी। ये तमाम खदशात इंटेलिजेंस ब्रीफिंग्स में सामने रखे जा चुके हैं कि मुमकिन है हालात एडवांसमेंट की तरफ चले जाएं। यानी जिस बात को आप ये समझ रहे हैं कि शायद नया आने वाला लीडर वेस्ट के साथ ताल्लुकात बेहतर कर ले, ऐन मुमकिन है कि वो इसके बिल्कुल बरक्स निकले। ये भी इम्कान है कि वो अमेरिका के खिलाफ खुल कर जाए और खास तौर पर इसराइल के खिलाफ ऐसे इक़दामात करे जिनका खमियाजा इसराइल को बहुत भारी पड़े। ऐसी सूरत हाल में यह भी हारिज इम्कान नहीं कि वो यमन के हूसियों को मुकम्मल बैक फराहम करे और वो बराह रास्त अमरीकी अहदाफ पर हमले शुरू कर दें। ये मामला जितना हमने शुरू में आसान समझ रखा था, हकीकत में वो इससे 1000 गुना ज़्यादा खौफनाक बनता जा रहा है। अब खुद अंदाज़ा लगा लीजिए, अगर ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाती है तो क्या इसराइल सर्वाइव कर सकता है? इसका जवाब साफ है, इसराइल ये सूरत हाल अफोर्ड ही नहीं कर सकता। इसी पस मंज़र में ट्रंप दरअसल ईरानी अवाम से बराह रास्त खिताब करना चाहते हैं। वो ईरानी अवाम को ये पैगाम देना चाहते हैं कि क्या करना है और क्या नहीं करना। लेकिन एक बात जहन में रख लीजिए,
اب تک جو حالات سامنے آ رہے ہیں ان میں ٹرمپ کو وہ کامیابی نہیں مل سکی جس کا وہ خود اندازہ لگا رہے تھے۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں، میں تمام ایرانیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ سب کچھ الٹ دیں، سب کچھ تباہ کر دیں، آپ کو مدد ملنے والی ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایران میں انٹرنیٹ بند ہے، پورا ملک عملاً کٹ آف ہے، ٹرمپ کا پیغام وہاں پہنچ ہی نہیں پا رہا۔ شروع میں بیرون ملک کالز بھی بند تھیں، بعد میں انٹرنیشنل کالز تو بحال ہو گئیں، لیکن مجموعی صورتحال اب بھی امریکہ کے لیے فائدہ مند نہیں۔ تو چاہے آپ جو مرضی کہہ لیں، جو مرضی دعوے کر لیں، حقیقت یہ ہے کہ تباہی بہت بڑی آنے والی ہے، اور اس تباہی کی لپیٹ میں امریکہ خود بھی بری طرح آنے والا ہے۔ اب اگلے مرحلے میں سب سے بڑا مسئلہ یہ پیدا ہو گیا ہے کہ جب ایران پر حملہ کیا جائے گا تو صورتحال کیا ہوگی؟ دیکھیے، اسٹار لنک کو ایران میں پورے سسٹم کو ہٹا کر باہر سے کنٹرول لگانے کی جو کوشش تھی اسے چین اور روس کی مداخلت سے مکمل طور پر جیم کر دیا گیا ہے۔ یہ صلاحیتیں ایران کے پاس پہلے نہیں تھیں، تو اب سوال یہ ہے، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایران خاموشی سے بیٹھ کر یہ سب تماشا دیکھتا رہے گا؟ اگر اسے یقین ہو کہ اس کی تباہی یقینی ہے تب تو شاید تماشا دیکھا جا سکتا ہے، لیکن جو صورتحال اس وقت سامنے آ رہی ہے وہ کسی صورت یہ ظاہر نہیں کرتی کہ ایران چپ بیٹھنے والا ہے۔ بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں معاملہ اور زیادہ سنگین اور فیصلہ کن موڑ کی طرف جا رہا ہے۔ اس کے بعد جو اگلا مرحلہ سامنے آ سکتا ہے وہ یہ ہے کہ حزب اللہ بھی اس جنگ میں کود پڑے اور براہ راست محاذ پر آ جائے، اور اس کے ساتھ ہی ایران کے پاس موجود میزائل سسٹمز، کیونکہ یہ فائنل کال ہوگی، اس بار ممکن ہے کہ غیر معمولی اور بڑے پیمانے پر تباہی کا منظر پیش کریں۔ یہ امکان بھی مکمل طور پر موجود ہے کہ جیسے ہی جنگ باقاعدہ چھڑتی ہے اور امریکہ پر براہ راست حملے شروع ہوتے ہیں، ایران کے اندر جاری احتجاج خود بخود ختم ہو جائیں، کیونکہ جب اوپر سے میزائل برس رہے ہوں تو کوئی بھی اس بات پر غور نہیں کرتا کہ یہ میزائل کہاں گرے گا یا کس پر گرے گا۔ اصل میں اس وقت جتنی بھی آپشن زیر بحث ہیں ان میں ایک بات بالکل واضح ہے، آج تک ایران پر جتنی پابندیاں لگائی گئی ہیں ان سے حکومت کو نقصان نہیں ہوا۔ ایران نے ان پابندیوں کے دوران میزائل پروگرام بھی بنایا، ڈیفنس سسٹمز بھی تیار کیے اور اپنی عسکری صلاحیت میں اضافہ کیا۔ نقصان ہوا ہے تو عام عوام کو۔ اگر اسی تناظر میں آگے بڑھا جائے تو جو فائدہ یا نقصان ہونے جا رہا ہے وہ دو بالکل الگ چیزیں ہیں۔ مثال کے طور پر اگر گیس اسٹیشن بند کر دیے جائیں، ٹرینیں روک دی جائیں یا انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچایا جائے تو اس کا براہ راست نقصان عوام کو ہوگا، اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ عوام مزید اسرائیل کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے۔ حال ہی میں جب اسرائیل نے حملہ کیا تھا تو تہران خالی ہونا شروع ہو گیا تھا، اور آج بھی ایران کے اندر اسرائیل کے خلاف شدید نفرت موجود ہے۔ اس لیے یہ سمجھ لینا کہ اوور نائٹ کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے گی جس میں سب کچھ اسرائیل کے لیے دوستانہ ہو جائے، فی الحال ایسی کوئی تصویر سامنے نہیں آ رہی، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ جنگ کوئی آسان معاملہ نہیں۔ اب ذرا ایک اور پہلو پر غور کریں، اگر قطر سے حملہ ہوتا ہے تو ظاہر ہے ایران قطر کو بھی نشانہ بنائے گا، تو کیا یہ جنگ صرف قطر تک محدود رہے گی؟ بالکل نہیں، یہ جنگ آگے بڑھے گی، اور پھر سوال یہ پیدا ہوگا کہ کیا قطر امریکہ کو روک پائے گا یا کیا وہ ایران کو روک سکے گا؟ یہاں ایک اور نہایت اہم سوال بھی جنم لیتا ہے، کیا اسرائیل واقعی چاہے گا کہ ایران حملہ روک دے؟ اگر قطر پر حملہ ہو رہا ہے تو اس کا فائدہ کس کو پہنچ رہا ہے؟ فرض کریں کہ امریکہ جنگ میں کود پڑتا ہے اور اسرائیل وقتی طور پر پیچھے رہتا ہے، حالانکہ مستقل پیچھے رہنا اس کے لیے ممکن نہیں، اور قطر میں موجود امریکی فوجی اڈوں سے کاروائیاں ہوتی ہیں۔ جب ایران اس کا جواب دے گا تو بدنامی کس کے حصے میں آئے گی؟ قطر کی، اور قطر کے خلاف بیانیہ کس کے حق میں جائے گا؟ اسرائیل کے۔ ایسی صورتحال میں اسرائیل کے لیے یہ زیادہ موزوں ہو سکتا ہے کہ پہلے فریقین آپس میں کمزور ہوں اور بعد میں وہ اپنی انٹری لے۔ اس وقت اسرائیل ایک لحاظ سے بہتر پوزیشن میں دکھائی دیتا ہے۔ کیونکہ غزہ کا سارا معاملہ ڈائیورٹ ہو کر اب ایران کی طرف منتقل ہو چکا ہے۔ آج ایران نے خود یہ بات اٹھائی ہے کہ ذرا امریکہ اور یورپ کی منافقت پر غور کریں۔ ایران نے یورپ سے سوال کیا ہے، نیتنیاہو نے غزہ میں کتنی تباہی مچائی، تم نے کتنی قراردادیں پیش کی، کتنے وارنٹس جاری کیے، وہ کتنی بار تمہاری ایئر سپیس سے گزرا، کتنی بار تمہارے ممالک سے ہو کر گیا، کیا تم نے کبھی اسے گرفتار کیا؟ اور آج کی صورتحال یہ ہے کہ تمہارے ملکوں میں احتجاج ہوتے رہے، لیکن جب ہمارے ملک میں احتجاج ہوا تو تم نے اسے ایک خاص رنگ دینے کی کوشش کی۔ ایران کا کہنا ہے کہ تمہارے چہروں سے تو خود ہی جمہوریت کا لبادہ اتر چکا ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جہاں امریکہ اور اسرائیل کے فیورٹ ڈکٹیٹرز، فیورٹ حکمران اور جعلی پارلیمنٹس ہوں وہاں ان کی کھلی حمایت کی جاتی ہے، لیکن جہاں انہیں یہ محسوس ہو کہ افغانستان ہمارے خلاف ہے یا ایران ہمارے خلاف ہے وہاں ہمیشہ ریاکشن لینے کی بات کی جاتی ہے۔ حال ہی میں سب نے دیکھا کہ قطر پر بھی حملہ کیا گیا تھا۔ ان تمام عوامل کو سامنے رکھیں تو موجودہ صورتحال صاف طور پر یہ اشارہ دے رہی ہے کہ یہ لڑائی بڑی ہونے والی ہے۔ یمن کودے گا، دیگر کئی فیکٹرز شامل ہوں گے، اور اس کے بعد امریکہ کے لیے حالات انتہائی سنگین ہو سکتے ہیں۔ آخر میں یاد رکھیں، سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔